अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आपने अपना बहुत सा ख्याल रखा होगा। आप देख रहे हैं ज़रीन वॉइस चैनल। ज़रीन वॉइस चैनल पे मैं हाजिर हूँ एक नई और इन्फॉर्मेटिव कहानी के साथ। इसका उन्वान है सुर्ख आसमान। नाना अब्बा, आज सूरज ग्रहण है। यहिया ने ड्राइंग रूम में अखबार पढ़ते हुए नाना अब्बा को ताज़ा खबर सुनाई। अच्छा, ये क्या होता है भला? नाना अब्बा ने यहिया से पूछा। वो सूरज के सामने एक प्लानेट आ जाता है ना, तो सूरज गायब हो जाता है। उसने अपनी मालूमात बताई। अरे नाना अब्बा, अभी अंधेरा हो जाएगा जैसे रात हो जाती है, वरीशा ने भी तेजी से कहा, और आसमान सुर्ख हो जाएगा। इतने में अब्दुल बारी, जहरा और अब्दुल वासे भी खौफ चेहरे पर सजाए ड्राइंग रूम में दाखिल हुए। ये वासे बाहर जा रहा है, सूरज की तरफ देखेगा तो आंखें खराब हो जाएंगी। ज़हरा ने भी अपनी दानाई जताई। हाँ बच्चों, ये बात तो दुरुस्त है कि सूरज ग्रहण में सूरज की तरफ देखने से आंखें खराब होने का खतरा रहता है, लेकिन ये सूरज ग्रहण होता क्यों है? नाना अब्बा ने अखबार एक जानिब रख दिया और बच्चों से पूछा कि सूरज ग्रहण क्या होता है? अल्लाह मियाँ नाराज़ हो जाते हैं ना, इसलिए सूरज छुप जाता है और सूरज ग्रहण लग जाता है। वरीशा जल्दी से बोली। भाई, अल्लाह मियाँ नाराज़ तो नहीं होते। हाँ, ये बात सही है कि सूरज ग्रहण अल्लाह ताला की निशानियों में से एक निशानी है, नाना अब्बा ने जवाब दिया। सूरज ग्रहण मनहूस होता है, ज़ोहरा बोली। नहीं बेटा, ये पुराने ज़माने की बातें हैं। अब तो साइंस ने हर चीज़ का पता लगा लिया है। हमारे साइंसदान बरस हा बरस से सूरज ग्रहण का मुशाहदा करने के लिए दूर दराज का सफ़र तय करके ग्रहण ज़दा इलाकों में जाते हैं और इस बारे में सच का पता चलाते हैं। नाना अब्बा, सच क्या है? हमें भी बताएं, अब्दुल बारी ने पूछा। हाँ बेटा, हमें सच जानने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। सच्ची बात तो ये है कि सूरज ग्रहण को बाज़ मज़ाहब में आज भी मनहूस समझा जाता है और बाज़ के नज़दीक सूरज ग्रहण का लगना अल्लाह ताला की बंदों से नाराज़गी की निशानी है। यानी अल्लाह ताला जब बंदों से नाराज़ होता है तो सूरज ग्रहण लगता है। कई लोग तो इस बात को मानते हैं, लेकिन इस्लाम में सूरज ग्रहण के बारे में आगाह किया गया है कि सूरज और चाँद अल्लाह ताला के मुतय्यन करदा रास्ते पर चल रहे हैं और गर्दिश में हैं। साइंसी तहकीक में भी इस बात को तस्लीम किया गया है कि सूरज और चाँद ज़मीन के गिर्द अपने अपने मदार में चक्कर काट रहे हैं, लेकिन कभी कभी ये एक दूसरे के सामने आ जाते हैं। ज़मीन पर सूरज ग्रहण इस वक्त होता है जब चाँद गर्दिश के दौरान सूरज और ज़मीन के बिल्कुल बीच में आ जाता है, जिसके बाद ज़मीन से सूरज का कुछ या फिर पूरा हिस्सा नज़र नहीं आता। चाँद का ज़मीन से जितना फासला है, उससे 400 गुना ज़्यादा फासला सूरज और चाँद के दरमियान है। इसलिए ज़मीन से सूरज ग्रहण वाज़िया तौर पर नहीं देखा जा सकता। और ये भी ज़रूरी नहीं है कि सूरज ग्रहण को पूरी दुनिया में देखा जा सके। ज़रूरी नहीं कि ये पूरी दुनिया में नज़र आए। सूरज ग्रहण के वक़्त हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि सलात कसूफ अदा करो, जिसका उर्दू तर्जमा नमाज खौफ के हैं। यानी कि सूरज ग्रहण के वक़्त नमाज खौफ अदा करो, जबकि चाँद ग्रहण के वक़्त किसी भी ख़ास इबादत का हुक्म नहीं दिया गया। सूरज ग्रहण की कई इक़साम भी हैं। कभी मुकम्मल सूरज ग्रहण होता है, कभी जुज़वी, कभी मखलूत और कभी हल्की सूरज ग्रहण होता है। नाना अब्बा, ये मुकम्मल सूरज ग्रहण क्या होता है? वासे ने बहुत सोच समझकर सवाल पूछा। भाई,
زمین کو مکمل سورج گرہن اس وقت لگتا ہے جب چاند کا فاصلہ زمین سے اتنا ہو کہ جب وہ سورج کے سامنے آ جائے تو سورج مکمل طور پر چھپ جائے۔ چونکہ چاند اور زمین کے مدار بیضوی ہیں، چاند کا زمین سے فاصلہ بدلتا رہتا ہے، اس لیے ہر دفعہ مکمل سورج گرہن نہیں لگتا۔ بچوں، مکمل سورج گرہن کے وقت چاند کا زمین سے نسبتاً کم فاصلہ ہوتا ہے۔ سورج کے مکمل چھپ جانے کی وجہ سے خطے میں نیم اندھیرا سا ہو جاتا ہے اور دن کے وقت ستارے نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ گرہن ایک مقام پر 7 منٹ 40 سیکنڈ تک ہوتا ہے، لیکن کم بھی ہو سکتا ہے۔ زمین کے جس خطے میں مکمل سورج گرہن لگتا ہے وہاں دوبارہ 340 سال بعد اس طرح کا گرہن لگنے کا موقع آتا ہے۔ اور یہ ہلکی سورج گرہن کب ہوتا ہے؟ اس بار زہرا بولی۔ زمین پر ہلکی سورج گرہن اس وقت ہوتا ہے، یعنی ہلکی سورج گرہن اس وقت لگتا ہے کہ جب چاند سورج اور زمین کے درمیان آ جاتا ہے۔ جب چاند سورج اور زمین کے درمیان آ جاتا ہے مگر اس کا سورج سے فاصلہ زیادہ ہوتا ہے، اس لیے سورج کو چاند مکمل طور پر چھپا نہیں سکتا۔ اس صورتحال میں چاند کا سائز چھوٹا ہوتا ہے اور سورج کی روشنی زمین پر پڑتی ہے۔ رہا مخلوط سورج گرہن، تو اسے یوں سمجھو کہ زمین پر بعض اوقات سورج گرہن اس طرح نظر آتا ہے کہ بعض جگہ پر مکمل گرہن نظر آتا ہے اور کسی مقام پر مخلوط نظر آتا ہے۔ اس صورت میں ہلکی سورج گرہن کا حلقہ بہت باریک ہوتا ہے۔ اب یہ بھی سن لو کہ اب تک دیکھا جانے والا سب سے طویل سورج گرہن 1999 میں یورپ میں دیکھا گیا۔ 1999 میں یورپ میں دیکھا گیا اور یہ تاریخ میں اب تک کا سب سے زیادہ دیر تک نظر آنے والا سورج گرہن ہے۔ نانا ابا، سورج گرہن کے بارے میں تو آپ نے بتا دیا، کیا چاند گرہن بھی ہوتا ہے؟ وریشا نے کہا جو بہت دیر سے سن رہی تھی۔ ہاں بیٹا، چاند گرہن بھی ہوتا ہے۔ جب زمین کا وہ سایہ جو گردش کے دوران کرۂ زمین کے چاند اور سورج کے درمیان آ جانے سے چاند کی سطح پر پڑتا ہے اور چاند تاریک نظر آنے لگتا ہے، اسے چاند گرہن کہتے ہیں۔ چونکہ زمین اور چاند دونوں سورج سے روشنی حاصل کرتے ہیں، زمین سورج کے گرد اپنے مقررہ مدار پر گھومتی ہے اور چاند سال میں 2 بار آتا ہے۔ اس کا سایہ ایک دوسرے پر پڑتا ہے۔ چاند پر سایہ پڑتا ہے تو چاند گرہن، اور سورج پر سایہ پڑتا ہے تو زمین پر سورج گرہن ہمیں دکھائی دیتا ہے۔ چلو اب سب لوگ کمرے میں بیٹھ کر ناشتہ کرو۔ تو پیارے دوستو، کیسی لگی آپ کو میری یہ کہانی؟ کیا آپ نے کوئی معلومات حاصل کی؟ مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ ہر روز ایک نئی دلچسپ اور اخلاقی کہانی دیکھنے کے لیے بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔